अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज हम हमारी फर्स्ट ईयर की नफ्सियात की सीरीज़ को आगे लेके जाने वाले हैं, जिसमें हम प्रीवियस कुछ लेक्चर्स में साइकोलॉजी का तारुफ पढ़ चुके थे, जिसमें हमने उसकी मुख्तलिफ डेफिनेशंस को देखा। साथ में हमने देखा कि जो नफ्सियात है वो किस तरह से ज़हनी अमाल और किरदार बनी और उसकी मियारी तारीफ क्या की, वो पढ़ी थी। प्रीवियस लेक्चर नंबर 4 में हम लोगों ने देखा था नफ्सियात के मकासद। आज हम पढ़ने वाले हैं नफ्सियात का लेक्चर नंबर 5, जिसमें हम पढ़ने वाले हैं नफ्सियात की शाखें। इसमें हम नफ्सियात की शाखों के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब हम पढ़ लेते हैं कि नफ्सियात की शाखें कितनी होती हैं। तो नफ्सियात की बेसिकली वो कह रहे हैं कि 54 शाखें हैं और हम उनमें से कुछ एक का या चंद एक का जिक्र करेंगे। या यूँ कह लें कि हम फर्स्ट ईयर की साइकोलॉजी में 6 साइकोलॉजी का या जो 6 शाखें हैं साइकोलॉजी की, 6 जो आप कह लो ब्रांचेज ऑफ साइकोलॉजी को डिस्कस करने वाले हैं। वो उन 6 में सबसे पहली जो है वो है हमारे पास क्लिनिकल साइकोलॉजी। क्लिनिकल साइकोलॉजी को इतलाकी नफ्सियात भी कहा जाता है। इतलाकी नफ्सियात को इंग्लिश में अप्लाइड साइकोलॉजी कहा जाता है। अप्लाइड साइकोलॉजी क्या कहते हैं, क्यों इसे कहा जाता है? अप्लाइड साइकोलॉजी में आप देख लें कि कोई भी चीज़ को आप समझ लो, अप्लाई करके देख लो, अदराक कर लो, उसकी पहचान कर लो। तो इस अतलाकी नफ्सियात में अदराकी शऊर शामिल होता है, अदराकी क्लिनिकल शामिल होता है, उसके अलावा अदराकी फ़न शुमार होता है। मतलब मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें अप्लाइड साइकोलॉजी में आ जाती हैं, जिनमें से एक जो है जिसे हम क्लिनिकल साइकोलॉजी कह रहे हैं वो हम आज पढ़ने वाले हैं। इसको यहाँ पर हम अतलाकी नफ्सियात की शाखें कहते हैं, जिसमें हम किसी फ़र्द की हिजान, उसकी फीलिंग्स क्या क्या हैं और उसके मुताबिक यानी कि उसके मसाइल कौन कौन से हैं उनको हम पढ़ने वाले हैं। तो क्लिनिकल साइकोलॉजी है वो किस तरह से वर्क कर रही है वो हम अब अपने नेक्स्ट पेज पे पढ़ते हैं। अब हमारे पास आ जाती है कि क्लिनिकल साइकोलॉजी में आगे हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो क्लिनिकल साइकोलॉजी है, इसमें जो माहिरीन नफ्सियात होते हैं उन्हें दिखाया जाता है कि नफ्सियाती आमोजिशें क्या होती हैं, आप किस तरह से तरीक़ा इलाज किसी नफ्सियात का ढूंढ सकते हो, शख्सियत क्या होती है वो हम यहाँ पर जांचते हैं। इसमें हम देखते हैं कि नफ्सियात है तो उसमें तहकीकी तरीक़ाकार क्या है, उसको हम डिटेल में पढ़ते हैं। तो पाकिस्तान में क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट के लिए इस किस्म के बहुत से मराकज़ बनाए गए हैं, जिनमें वो उससे रिलेटेड चीज़ों को प्रैक्टिकली यानी कि अप्लाई करके सीख सकें। या यूँ कह लें कि हमारे पास कुछ MS कंप्लीट कर लेते हैं जो माहिरीन नफ्सियात, उनको 1.5 साल की तरबियती कोर्स करवाए जाते हैं। मतलब उन्हें सिखाया जाता है किस तरह से आप अपने काम को बेहतर बना सकते हो, किस तरह से आप किस फील्ड को चूज़ कर सकते हो क्लिनिकल साइकोलॉजी में। तो क्लिनिकल साइकोलॉजी में कुछ माहिरीन नफ्सियात जो होते हैं वो हस्पतालों में, जेलों में चले जाते हैं, मतलब अपनी एज अ जॉब करने के लिए इंतज़ामी और पब्लिक हेल्थ अदारों में भी अपनी खिदमत को सर अंजाम देते हैं। इसके अलावा कुछ माहिरीन जो होते हैं वो कॉलेज यूनिवर्सिटियों में बाकायदा एज अ टीचर काम कर रहे होते हैं। कुछ अपने प्राइवेट क्लिनिक खोल लेते हैं जिसमें वो साइकोलॉजिस्ट से रिलेटेड उनकी मर्ज़ की तशख़ीस करते हैं, उनको जानने की कोशिश करते हैं, जिसमें कुछ मियारी टेस्ट लेते हैं उनके, जिसमें इंटरव्यू होगा, शख्सियत की तजलीली आजमाइश वो किस तरह से इस्तेमाल करना, वो तमाम चीज़ों को वो चेक कर लेते हैं। शख्सियत की तजलीली आजमाइशी क्या है वो हमारे इंशाल्लाह कुछ चैप्टर्स आएंगे। जो शख्सियत वाला चैप्टर है उसमें इंशाल्लाह हम इसको डिटेल में डिस्कस करेंगे। इसमें आपको ये भी देख लेते हैं कि इंसान में कोई मर्ज़ है, कोई उनमें बीमारी आ गई है तो उसमें मरीज़ के मसाइल क्या थे, उस बीमारी के आने की वजह क्या थी और उसके असबाब क्या क्या बन गए थे, मसाइल कौन कौन से बने थे, वो तमाम चीज़ों को देखते हैं और साथ में हम उसका तरीक़ा इलाज भी ढूंढते हैं और उसे बताते हैं कि ये इलाज आपके लिए बेहतर है। क्लिनिकल साइकोलॉजी है जिसमें मरीज़ों की ज़हनी, हिजानी, किरदारी और शख्सी मसाइल के बारे में जो हमारे मरीज़ होते हैं उनकी मदद की जाती है कि आप इसको किस तरह से बेहतर बना सकते हैं खुद को। इसके बाद हमारे पास हमारी दूसरी साइकोलॉजी आ जाती है, ब्रांच ऑफ साइकोलॉजी, जिसको आप तजर्बाती नफ्सियात, एक्सपेरिमेंटल साइकोलॉजी का नाम दे रहे हो। तो दूसरी साइकोलॉजी में ये जो टॉपिक है इंपॉर्टेंट है शॉर्ट क्वेश्चंस के लिहाज से भी और लॉन्ग क्वेश्चंस के भी लिहाज से। MCQs भी बहुत ज़्यादा, इसमें से ज़्यादा नहीं तो 3-4 MCQs मोस्टली इस टॉपिक में से उठ सकते हैं, वो भी मैं आपको भी बता देती हूँ कौन कौन से हैं। तो सबसे पहला तो आपकी पहली लाइन पर मौजूद है कि तजर्बाती नफ्सियात अमूमी नफ्सियात की कदीम तरीन शाख है। 2 तरीके से ये MCQs बन जाता है कि तजर्बाती नफ्सियात
کون سی نفسیات ہے؟ تو یہ عمومی نفسیات ہے. یوں بھی کہہ رہا تھا کہ عمومی نفسیات کی قدیم ترین شاخ کون سی ہے؟ تو تجرباتی نفسیات ہے. تو یہ کچھ MCQs ہیں جو پوچھ لیے جاتے ہیں آپ سے. اب بات آ رہی ہے تجرباتی نفسیات کی، مطلب اس کے لیے تجربہ گاہ بھی ہوگی. تجربہ گاہ ہے، لیبارٹریز ہیں، تو اس میں تجرباتی آلات کی مدد سے ہمارے جو ذہنی اعمال اور کردار ہوتا ہے اس کا مطالعہ کیا جاتا ہے. ذہنی اعمال اور کردار کیا ہے؟ ہم اپنے پریویس لیکچرز میں لیکچر نمبر 3 میں ڈسکس کر چکے ہیں. تو ماہرین نفسیات گزشتہ یا یوں کہہ لو تقریباً 100 سال کے زائد عرصے سے ذہنی اعمال و کردار کے مطالعے کے لیے تجربات کر رہے ہیں. تو اس تجربات کو اتنی زیادہ نفسیاتی طور پر ترقی مل گئی ہے، ان مراحل کو اتنی ترقی مل گئی ہے کہ اب لوگ فلسفہ نہیں دیکھتے کہ کسی چیز کا فلسفہ کیا ہے. تو یہاں پر وہ بحث کر لیتے ہیں تجرباتی نفسیات کو لے کے کہ ایک انسان کے ذہنی اعمال کا مطالعہ کرنے کے لیے تجرباتی نفسیات کی مدد لی جاتی ہے. اب اگر ان کی مدد لی جاتی ہے تو اب ہم یہ بھی دیکھ لیتے ہیں کہ تجرباتی نفسیات اگر ہے تو اس کے لیے سب سے پہلی تجربہ کس نے بنائی تھی، کس سن میں بنائی تھی، کس جگہ پہ بنائی تھی اور کون سی تھی. تو سب سے پہلے والیوم وانٹ بہت زیادہ فیمس، سب سے پہلے انہیں بھی جس طرح والیوم وانٹ جو ہیں یا واٹسن بھی کہہ سکتے ہیں، جو واٹسن تھے ان کو فادر آف سائیکولوجی کہا گیا ہے. تو والیوم وانٹ کو بھی انہی لفظوں میں یاد کیا جاتا ہے. تو والیوم وانٹ نے پہلی تجرباتی نفسیات جس کو آپ لیبارٹری یا تجرباتی نفسیاتی لیبارٹری جو تھی وہ انہوں نے 1879 میں 1879 میں لیپزگ یونیورسٹی جو تھی جرمنی میں، وہاں پر انہوں نے اسے قائم کیا تھا اور وہاں پر تجرباتی نفسیات کو تیزی سے ترقی دی تھی. اور کچھ گزشتہ سالوں کے بعد یا آخری سالوں میں اکثر ماہرین نفسیات نے یعنی کہ انسانی اور حیوانی کردار اور انسانی ذہنی اعمال کو یعنی کہ نہ صرف انسانوں پہ بلکہ حیوانوں کے اور انسانوں دونوں کے ذہنی اعمال کو جانچنے کے لیے، مطلب ان کے ذہن میں کیا کیا ہے تو ہم پڑھ چکے ہیں شعور کے بارے میں، ایسی چیز جس سے ہمیں فوری آگاہی ملے، یادداشت کیا ہوگی، ہماری میموری، آموزش کیا ہوگی، سیکھنے کا عمل وغیرہ، ان چیزوں کے بارے میں تجربہ کیا تھا. اس کے علاوہ بہت سے ماہرین نفسیات ہیں جن کے نام آپ کو نیچے نظر آ رہے ہیں. یہ تمام وہ ماہرین نفسیات ہیں جنہوں نے تجرباتی نفسیات پر کام کیا تھا. اب باقاعدہ اسٹوڈنٹس نے یا طلبات نے اس چیز کو اور زیادہ ترقی دے دی، کیا کر کے ان شماریات، تجرباتی نفسیات اور عمومی نفسیات میں انہوں نے ایڈمیشن لیے. نہ صرف ایڈمیشن لیے بلکہ کامیابی کے ساتھ ان کورسز کو مکمل بھی کیا. تو یہ دوسرا قدم تھا تجرباتی، یوں کہہ لیں یہ وہ حد تھی جس میں تجرباتی نفسیات کو بہت زیادہ ہائی لیول پر لے کر جایا گیا. تو تجرباتی نفسیات جو تھی مختلف کالجوں میں، یونیورسٹیوں میں اور دیگر جتنی بھی انسٹیٹیوٹ ایجنسیاں تھیں وہاں پر اس پر تحقیقی کام شروع کر دیے گئے اور تجرباتی نفسیات کو اب بھی بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. تو اگر آپ کے پیپر میں یہ کوشچن آ جائے تو آپ اسے کتنا لکھو گے؟ تو اس کو آپ یہاں سے شروع کرو گے، تجرباتی نفسیات سے لے کر یہاں تک لکھو گے قرار دیا پھر اس کے بعد لکھو گے والیوم وانٹ سے لے کر یہاں تک. تو یہ جو نیچے والا پیراگراف ہے اس کو کرنے کی ضرورت نہیں. اگلی شاخ ہم دیکھتے ہیں وہ ہے ہمارے پاس ہماری تعلیمی نفسیات. تعلیمی نفسیات ہمارے پاس ایجوکیشنل سائیکولوجی ہے. نام سے مینشن ہے کہ یہ تعلیمی اداروں سے ریلیٹڈ ہے. یہ شاخ تعلیمی اداروں سے ریلیٹڈ ہے اور تعلیمی اداروں کے جو نفسیاتی مسائل ہیں ان کو حل کرتی ہے. اور یہ کیا کرتی ہے؟ طلبہ جو ہوتے ہیں ان کی بہترین نشو و نما کرتے ہیں، ان کو تعلیم کے بارے میں سکھاتے ہیں کہ وہ کس طرح نفسیاتی اصولوں کو ان کو فراہم کیا جاتا ہے کہ وہ اپنی ایجوکیشن کو زیادہ اچھے طریقے سے ماپ سکیں. اس میں اسٹوڈنٹس کی قابلیتوں کو بھی جانچا جاتا ہے. اس میں نہ صرف اسٹوڈنٹس کو بلکہ نفسیاتی اصولوں کی بنا پر جو ہمارے ٹیچرز ہوتے ہیں ان کو بھی جدید اور ترقی یافتہ تدریسی طریقوں سے روشناس کروایا جاتا ہے. اس میں یہ بھی دھیان رکھا جاتا ہے کہ اگر کوئی غیر معمولی بچہ ہے یعنی کہ وہ بچہ جو زیادہ اچھا یا زیادہ بہتر نہیں پڑھ سکتا تو ان کے لیے رہنمائی دی جاتی ہے کہ وہ بچوں کو اس طرح سے پڑھایا جائے، اس بچے کو بتایا جاتا ہے کہ تم اس طرح سے پڑھو. تو ان چیزوں پر زیادہ زور دیا جاتا ہے. تو تعلیمی نفسیات کی بنیادی مقاصد میں ایک اہم مقصد جو کہ ہمارے طلبہ جو ہوتے ہیں ان کو سمجھایا جاتا ہے، ان کی جو قابلیتیں ہوتی ہیں ان کو سمجھ کر ان کو ایسے مشورے دیے جاتے ہیں یا ان کو ایسی چیزیں سکھائی جاتی ہیں کہ جس سے وہ ایک اچھے شہری بن سکے. اس کے ساتھ ہی تعلیمی نفسیات نہ صرف طلبہ کے لیے بلکہ اساتذہ کے لیے بھی ہوتی ہے. طلبہ اور اساتذہ کے یہاں پر خوبیاں، ان کے اوصاف کا مطالعہ کیا جاتا ہے
جس میں ان دونوں کو بتایا جاتا ہے کہ وہ کس طرح سے استاد اور شاگرد آپس میں ایک اچھا تعلق اور باہمی عزت اور تکریم پر بھی زور دیا جاتا ہے کہ کس طرح سے وہ ایک دوسرے سے اچھا تعلق قائم کریں اور کس طرح سے ایک دوسرے کی رسپیکٹ کریں. جس طرح سے ایک ٹیچر رسپیکٹ کا حقدار ہوتا ہے اسی طرح سے ایک اسٹوڈنٹ بھی رسپیکٹ کا حقدار ہوتا ہے. آئے اب ہم دیکھ لیتے ہیں کہ تعلیمی نفسیات میں ہمارے پاس ہماری چوتھی جو نفسیات کی شاخ ہے یا برانچز آف سائیکولوجی ہے وہ کون سی ہے. وہ ماحولی نفسیات ہمارے پاس ہماری یہاں پر چوتھی نفسیات ہے. یہ کیا کرتی ہیں؟ یہ انوائرمنٹل سائیکولوجی ہے. اس میں کیا ہوتا ہے؟ یہ ماحولی نفسیات ایک فرد کی جسمانی حالتوں پر ہائیجین اور ماحول کی تعمیلی اثرات کا مطالعہ کرتی ہے. مخصوصی ماحول کے تحت افراد کے ذہنی اعمال اور کردار کا مطالعہ کرنے میں مددگار بھی ثابت ہوتی ہے. اس کے علاوہ جوش اور جیرو نے جو ہے انہوں نے 1997 کہتے ہیں کہ ہماری شخصیت ہماری عرصی اوصاف اور ماحولی صفات کے بہمی تفعال کا نتیجہ ہوتی ہے. مطلب ہماری اپنے جو صفات یا خوبیاں ہیں وہ اور ہماری جو ماحول میں رہتے ہوئے ہمیں جو صفات یا یوں کہہ لیں سیکھنے میں ملتی ہیں چیزیں، ان کے نتیجے میں ہمارے پاس ایک شخصیات بنتی ہیں، ایک شخصیت بنتی ہیں. وہ کہتے ہیں گویا ہمارے ماحول میں ہمارے توارث کی مانند ہماری شخصیت کی نشو و نما میں نمایاں کردار ادا کرتی ہیں. وہ کہتے ہیں جس طرح سے ہم لوگوں کے پاس ہماری ارثی صفات ہیں وہی ہمارے ماحول میں کسی بھی شخصیت کی نشو و نما کرنے میں اہم کردار ادا کرتی ہیں. کسی فرد کی ذات کے متعلق معلومات حاصل کرنے کے لیے بھی اس کی شخصیت پر پڑنے والی ماحولی اثرات کا بھی مطالعہ کرنا ضروری ہوتا ہے. مطلب ایک پرسنالٹی ہے جو اچانک سے چینج ہوئی ہے تو وہ اچانک سے اس کا بیہیویئر کیوں چینج ہوا ہے، تو اس کو بھی دیکھنے کے لیے پہلے ماحول کو دیکھا جاتا ہے کہ کس ماحول میں اس شخصیت کی جو ہے کہ شخصیت تھا، یہ شخصیت کس ماحول میں تھی، اس کے دماغ پر کیا اثرات پڑے جس کی وجہ سے اس میں یہ چینجنگ اکر ہوئی ہیں. لہٰذا ماحولی نفسیات فرد پر اس کے اثرات کا مطالعہ کرتی ہے. اس کے علاوہ کیا ہے کہ اگر کسی فرد کو ماحول کے ساتھ ہم آہنگائی ہونے سے مشکل مطلب رابطہ کرنے میں مشکل پیش آتی ہے تو نفسیات ان افراد کے کردار میں اصلاح یعنی کہ ان کے جو ماحول میں ان کو پرابلم آ رہی ہوتی ہے، دیکھتے ہیں ان کو کون سے مسائل ہیں جس کی وجہ سے وہ ماحول میں تعلق قائم نہیں کر پا رہے ہیں، ان کو وہ ان میں تبدیلی لانے کی مثبت تبدیلی لانے کی کوشش کرتے ہیں. اس کے ماحول کے ساتھ مطابقت پیدا کرنے میں مدد دیتی ہے. اگر صورتحال برعکس ہے تو اس کے ماحول میں تبدیلی لائی جا سکتی ہے. اگر کسی موضوع ماحول میں بھیج دیا مطلب اگر وہ پھر بھی کسی ماحول سے ریلیٹڈ کام نہیں کر رہا ہے تو اسے پھر اس ماحول میں بھیج دیا جاتا ہے جو اس کے لیے موضوع ہوتا ہے. یہ تھی ہمارے پاس ماحولی نفسیات. اس کو آپ چاہو تو شروع سے لکھ سکتے ہو، چاہو تو یہاں سے بھی لکھ سکتے ہو، یہاں سے جوش اور جیرو کے مطابق یہاں تک. اس کے بعد جرائم کی نفسیات یعنی کہ کرمنل سائیکولوجی اب ہم پڑھنے والی ہیں. یہ ہمارے پاس 5ویں جو برانچ ہے سائیکولوجی کی وہ ہے. جرائم ہے تو جرم سے ریلیٹڈ نفسیات ہے کہ جرم سے ریلیٹڈ نفسیات کیا کام کر رہی ہے. جیسے کہ ہم نے کلینکل سائیکولوجی میں پڑھا کہ جیلوں میں بھی سائیکولوجسٹ موجود ہیں، ماہرین نفسیات موجود ہیں. کیوں موجود ہیں وہ ہم پڑھ لیتے ہیں. جرائم کی نفسیات کا تعلق مجرموں اور ان کی بحال کے اداروں، جیلوں کے ماحول اور دیگر متعلقہ عوامل سے ہوتا ہے. مطلب اس میں وہ دیکھتے ہیں کہ اس نفسیات میں مجرم کیا ہے، وہ جن اداروں میں رہ رہے ہیں یعنی کہ جیل وغیرہ ان کا ماحول کیا ہے، اس سے ریلیٹڈ چیزوں کو دیکھتے ہیں. یہ جرائم کے اسباب کی تحقیق کرتے ہیں اور جرائم پیدا کرنے والے اسباب کا خاتمہ بھی کرتے ہیں. مطلب کس وجہ سے ایک انسان مجرم بنا ہے اور ان جرائم جس وجہ سے وہ پیدا ہوا ہے اس کو کس طرح سے ختم کر کے ایک اچھا شہری بنایا جا سکے. اسی لیے جرائم کی نفسیات ماہرین مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات معلوم کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جیسے لوگ جو ہوتے ہیں وہ کوئی جرم کیوں کرتے ہیں، مطلب جرم کس ریزن سے کیا گیا ہے وہ بھی معلوم ہونا چاہیے. جیسے اگر یہاں پر ایک چھوٹی سی اگزامپل دوں تو ایک شخص ہے، اس کی بیوی کافی عرصے سے بیمار ہے، وہ اپنے دوستوں کے پاس، رشتہ داروں کے پاس یا کسی کے پاس بھی مختلف لوگوں کے پاس ہیلپ لینے گیا کہ میری بیوی بیمار ہے، میرے پاس پیسے نہیں ہیں، اس کے علاج کے لیے مجھے اتنے پیسوں کی ضرورت ہے تو میری مدد کر دیں. اور اس دوران اگر کوئی شخص اس کی مدد نہیں کر رہا ہوتا تو اس بیچارے کے پاس صرف ایک ہی حل رہتا ہے، کیونکہ اتنے کم
वक्त में वो मेहनत भी करे, जितनी मर्जी मेहनत करे, उसे उतनी ज़्यादा पेमेंट नहीं मिल सकती थी जो उस वक्त उसे एमरजेंसी में ज़रूरत थी। अगर कोई मदद कर देता तो कल को वो उसे रिटर्न कर सकता था, लेकिन जब किसी ने ऐसा काम नहीं किया तो उसने तंग आकर जुर्म का रास्ता इख्तियार कर लिया। उसने चोरी की, डाका डाला, जैसा भी काम किया वो हुआ। तो लोग कोई जुर्म क्यों करते हैं, तो कोई ना कोई रीज़न रही होती है। हर इंसान अच्छा ही होता है, लेकिन किसी रीज़न की वजह से उसे मुजरिम बनना पड़ता है। क्या तमाम लोग जुर्म करते हैं या चंद एक? अब ये चीज़ें भी, ये भी एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, मतलब पेपर के हवाले से नहीं, वैसे जराइम की नफ्सियात में एक इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो लोगों से पूछा जाता है कि तमाम लोग जुर्म करते हैं या चंद एक जुर्म करते हैं। तो जुर्म बेटा बड़े नहीं होते कि जैसे किसी ने चोरी कर दिया है, मर्डर कर दिया है, डाका डाल दिया है, ऐसे ये बहुत बड़े बड़े जुर्म हैं। लेकिन छोटे छोटे जुर्म सब करते हैं, जैसे झूठ बोल दिया, चुगली कर ली, या जुर्म में एक शुमार किया जाए, जुर्म में अगर ली जाए तो ट्रैफिक के जो कानून हैं उन पर अमल दरामद ना करना। अब आजकल जो कोरोना के हालात हैं उस पर हमें जो हदायत बताई गई हैं, जो तरीका कार बताया गया है कि आप किस तरह से अपना कारोबार चला सकते हैं, किस तरह से काम कर सकते हैं, उन पर अमल ना करना वो भी जुर्म की रोशनी में आ जाता है। उसके अलावा इन जराइम के असबाब के खात्मे में मदद देने के लिए कौन सी नफ्सियाती इक़दाम करने चाहिए? तो ये कुछ क्वेश्चन हैं जो आम लोगों से पूछे जाते हैं कि अगर एक जुर्म को ख़त्म करना है तो उसके लिए कौन कौन से इक़दाम उठाने चाहिए। तो उसके लिए एक ही एजेंडा होना चाहिए, जुर्म से नफरत की जाए, मुजरिम से नहीं। अगर कोई बंदा जुर्म कर रहा है तो उस जुर्म से नफरत करो जो वो कर रहा है, ना कि उससे करो, बल्कि उससे इस तरह से डील करें कि वो जुर्म करना ही छोड़ जाए। क्या हमें पुराने जुल्माना और गैर इंसानी सज़ाओं के इक़दाम करने चाहिए या नई इस्लाही इक़दाम करने चाहिए? मतलब पुराने जो हमारे पुराने दौर से चल रहे हैं उन सज़ाओं को अमल में लाना चाहिए, मतलब तशद्दुद किया जाए, मारा पीटा जाए मुजरिम को। ये तो वो लेवल के मुजरिम है ना जिनके जहन फौरी तौर पे ख़त्म हो जाते हैं, उन मुजरिम के साथ ये सलूक हो सकता है क्योंकि उनके ब्रेन वॉश होते हैं, उनको सेट करना बहुत मुश्किल होता है, जैसे कि दहशतगर्द वगैरह। लेकिन ऐसे छोटे मुजरिम को मारना पीटना नहीं, बल्कि उनकी इस्तिलाह की जाए, उन्हें समझाया जाए, उनको सिखाया जाए, जिसकी मदद से वो जुर्म करना छोड़ दें। वही बात जो भी मैंने की है। तो इस्लाही नफ्सियात का अव्वलीन नारा होता है जुर्म से नफरत करो, मुजरिम से नहीं। जदीद माहिरीन नफ्सियात का नज़रिया है कि मुजरिमों को जिस्मानी मारपीट जैसी सख्त सज़ाएं नहीं देनी चाहिए। इस जालिमाना कानून की बजाय जर्मियात के माहिरीन नफ्सियात के ज़रिए इनकी नापसंदीदा या गैर इंसानी किरदार की इस्लाह करनी चाहिए, क्योंकि मुजरिमाना किरदार एक शख्स को ज़्यादा जारहा यानी कि ज़्यादा जालिम बना देता है। मिसी 1769 ने जुर्म और सज़ा के मौजू पर बहुत से मुकाले जिसे आप कह लो शाया किए हैं और इसने जोर भी इसी बात पर दिया है कि ये हालात जो हैं इनको बदलना चाहिए। इंतज़ामी सज़ाओं के बजाय इस्लाही सज़ाएँ दी जाए। उसके अलावा क्या कहते हैं, मुजरिमों के साथ हमवार रवैया, नरम हमदर्दी और हौसला बख्श होना चाहिए ताकि वो मतलब खुद ब खुद जुर्म को छोड़ दें। पाकिस्तान की जेलों में बहुत से माहिरीन नफ्सियात की तकरीरी बतौर जेल सुपरिटेंडेंट की गई है। ये माहिरीन जेल इंतज़ामिया के साथ काम करते हैं। मुजरिमों की बेहतरी मतलब जो हमारे साइकोलॉजिस्ट हैं उन्हें बाकायदा जेल के जो सुपरिटेंडेंट होते हैं उनके साथ मतलब उनकी ओहदों पर से इन्हें डाला जाता है ताकि वो मुजरिमों की बेहतर तालीम के लिए वो जेल में साजगार माहौल और सहूलत देने की तलकीन करते हैं। बहुत से जो मुजरिम माहिरीन नफ्सियात की इन कोशिशों से अपनी तालीमी काबिलियत बढ़ाने में कामयाब हो जाते हैं। जैसे कि ऐसे मुजरिम जिनसे किसी न किसी रीज़न से थोड़ा बड़ा जुर्म हो गया है तो उनकी इस्तिलाह के लिए उनको बाकायदा वहाँ पर तालीम दी जाती है जो पढ़ रहे होते हैं। और इसके अलावा अगर कुछ मुजरिम पढ़े लिखे बेसिक ही पढ़ी लिखी नहीं होती, अगर वो पढ़ने चाहते हैं तो पढ़ लेते हैं, अगर नहीं तो उन्हें कोई ना कोई हुनर सिखा दिया जाता है। बहुत से इखलाकी और दीनी तालीम हासिल करने के लिए हाफ़िज़ कुरान भी वहाँ पर मौजूद होते हैं। या यूँ कह लो कि कुछ मुजरिम ऐसे होते हैं जो बहुत ज़्यादा एजुकेटेड होते हैं, उन्हें कहा जाता है कि आप फलां जो मुजरिम है उनको पढ़ा दें। जो हाफ़िज़ कुरान है उन्हें कहा जाता है इन्हें कुरान पाक सिखा दिया जाए। तो ऐसे अगर कोई फ़न में महारत रखता है उन्हें बाकायदा फ़न सिखाया जाता है ताकि फ्यूचर में अगर वो जेल से छूट कर आते हैं तो उनके लिए रास्ता हो कि वो आगे क्या काम कर सकें। इसके बाद आ जाता है हमारे पास हमारा ब्रांचेज ऑफ साइकोलॉजी की
6 ब्रांच जो कि है सनती और कारोबारी नफ्सियात पर बिजनेस साइकोलॉजी से रिलेटेड। नफ्सियात की ये शाख बड़ी तेज़ी से तरक्की कर रही है। माहिरीन नफ्सियात इस शोबे में कारकुन के इंतखाबात और तकसीम कार के लिए ख़ास टेस्ट तैयार करते हैं। मतलब ये नफ्सियात जो है वो बिज़नेस से रिलेटेड होती है और इस शोबा में अरकान का इंतखाब किया जाता है और उनके ख़ास टेस्ट लिए जाते हैं कि कौन सा बंदा किस बिज़नेस के लिए बेहतर है। नफ्सियात की ये शाखें कारकुनों के मसाइल का मुताला करती हैं और इनकी तरबीती प्रोग्राम मरतब करती है। ये अमूमन इंसानी अवामल से मुतल्लिक सनती और कारोबारी मसाइल का मुताला करती है। इसमें क्या होता है, इसमें देखा जाता है कि इसका दूसरा अहम शोबा सार्फिन के रवैये की पैमाइश करती है। ये ख़ास तरफ तो मसनूआत बनाने वालों की सार्फिन की पसंद और ज़रूरत के मुताबिक नई मसनूआत पेश करने की सिफारिश करते हैं। दूसरी तरफ मतलब इस पूरी साइकोलॉजी में अगर देखा जाए, इस पूरी साइकोलॉजी का एजेंडा क्या है कि एक शोबे को, एक कारोबार को, एक बिजनेस को, एक सन्नत को किस तरह से इम्प्रूव किया जाए, उसकी मार्केटिंग कैसे की जाए, अगर मार्केटिंग लॉस्ट हो रही है उसको कैसे इम्प्रूव किया जाए, वो तमाम चीज़ें हमें यहाँ पर सिखाई जाती हैं। जैसे एक मार्केटिंग है या एक शोबा है, उसको किस तरह से फेमस किया जाए, तो उसके लिए मुख्तलिफ काम किए जाते हैं। जैसे इश्तिहार वगैरह बनाए जाते हैं, ऐड वगैरह दिए जाते हैं। इस तरह से इसी इंसानी नफ्सियात की एक और खसूसी इंसानी इंजीनियरिंग जो है वो दिखाई जाती है। इंजीनियरिंग सनत पे काम लाया जाता है। फ़िज़ाई और तमाम मुतल्लिका जितने भी शोबे हैं उन पर आलात की डिज़ाइनिंग तैयार करना वो भी एक शोबा है। इंजीनियर का ये शोबा बड़ी तेज़ी से तरक्की कर रहा है, जो कि आजकल की टेक्नोलॉजी में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल किया जा रहा है। मतलब ये मुख्तलिफ हैं। सबसे पहले देखा जाए कि हमारे अगर आम कारोबार वाले लोग हैं उनके लिए है कि आप किस तरह से अपने कारोबार को डेवलप कर सकते हो, इश्तिहार वगैरह देकर, इन चीज़ों से आप अपने कारोबार को मशहूर कर सकते हो, ऐड चढ़ाकर। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो बिजनेसमैन या सनती लोग आ जाते हैं, उन्हें पता है कि इंजीनियर का अहदा बहुत लेवल पे चला गया, तो जिन लोगों ने इंजीनियरिंग की होती है उन्हें बाकायदा बुलाया जाता है, जॉब्स दी जाती हैं, उनके टेस्ट लिए जाते हैं बाकायदा कि कौन सा बंदा कितनी महारत रखता है, उसके मुताबिक उनको जॉब दी जाती है। जिसमें इंजीनियरिंग की जॉब जो है सनती तौर पर जो इंजीनियरिंग की जॉब है वो बहुत ज़्यादा अपर लेवल पर गई हुई है। उसमें मुख्तलिफ जो शोबाजात के लोग हैं या मुख्तलिफ इंजीनियर्स जो हैं उनको जो बहुत ज़्यादा एबल होते हैं उनको बुलाकर कहा जाता है कि आप ये टेक्नोलॉजी है इस पर काम करें, इसे बनाएं और इम्प्रूव करें, मतलब इन चीज़ों को या टेक्नोलॉजी का एडवांस से एडवांस इस्तेमाल करें। इस तरह से लोग जो हैं वो बहुत ज़्यादा मेहनत कर रहे होते हैं। तो नफ्सियात की इस शाख में कारकुन और इंतज़ामिया के माबीन खुशगवार ताल्लुकात कायम हो जाते हैं और तरक्की, बेहतर कारकर्दगी और मसनूआत की क्वालिटी की आमूदगी के लिए भी बहुत ज़रूरी होता है। मतलब अपने माहौल को या अपनी सनत को, अपने कारोबार को, किसी भी चीज़ को जब आप तरक्की देना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे बेहतरीन क्वालिटी जो होती है कि आप अपने ताल्लुकात को अच्छा बनाएं। तो इस साइकोलॉजी में बिजनेसमैन को सिखाया जाता है कि वो किस तरह से अपने बिजनेस को इम्प्रूव कर सकते हैं, फेमस कर सकते हैं, किस तरह से लोगों को शुमार कर सकते हैं, कौन सी सनत को ज़्यादा इम्प्रूव करवा सकते हैं। तो ये तमाम चीज़ें सनती और कारोबारी नफ्सियात में बताई जाती हैं माहिरीन नफ्सियात को। इसके साथ हमारे इस चैप्टर का आखिरी टॉपिक यहीं पर कंप्लीट होता है। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। समझ आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज़।